अस्सलाम वालेकुम। चॉइस न्यूज खुसूसी रिपोर्ट में आपका खैर मकदम है। आप हैं एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज मोहम्मद महमूद अजहर के साथ। पेश खिदमत है ये खुसूसी रिपोर्ट। में मुक़द्दर का सितारा या रसूल अल्लाह, करम फरमा ये सब पर खुदारा या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। यही एक इस में आज़म है, दुआ में महसूस होने लगा है, आमदे मुर्तज़ा हो रही है, ऐसा महसूस होने लगा है। आमदे गौसे पाक हो रही है, ऐसा महसूस होने लगा है। आमदे ख्वाजा पिया की हो रही है। आज संदल है घर से फूल तैबा से आए हुए हैं, फूल तैबा से आए हुए हैं। खुश नसीबी से आज बारगाह में, खुश नसीबी से आज बारगाह में संदल माली की धूम मची है। आज संदल है, आज संदल है इमाम अली शाह का, हुए संदल महकने लगी है, ऐसा महसूस होने लगा है। आमदे औलिया हो रही है, ऐसा महसूस लगा है। आमदे औलिया हो रही है। संदल आया अली के घर से, फूल तैबा से आए हुए हैं, फूल तैबा से आए हुए हैं, फूल तैबा से आए हुए हैं, फूल तैबा से आए हुए हैं। खुश नसीबी से आज बारगाह में संदल माली की धूम मची है। आज संदल है, आज संदल है बेका खैर खल्क़े मौलाया सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदन अला रिकॉर्डिंग कर रहे हैं आप? रिकॉर्डिंग कर रहे हैं? सलाम शाहते अर्शे मोहल्ला, दीनते अर्शे मोहल्ला, असला तो है सलाम मौलाया सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल सय्यदुल कौनैन व सकल मुहम्मदुल सय्यदुल कौनैन व सकल वल फरीक़ैन अल अरब में अजमी मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। है इल्तिजा मेरी इल्तिजा का सलाम लो, मेरे मुस्तफा, मेरे मुस्तफा दिले गम अली के दुलारे बड़ी आन वाले हैं, बड़ी शान वाले है। दामन में आपके करम के उजाले है, दामन में आपके करम के उजाले। इमाम अली शाह बाबा सलाम अलैका, सलाम अलैका, सलाम अलैका। इमाम अली शाह बाबा सलाम अलैका। है चाहत तुम्हारी जो दर पर
चाहत तुम्हारी जो दर पर बुलाया, दीवानों को आपने गले से लगाया है। चाहत तुम्हारी जो दर पर बुलाया, दीवानों को आपने गले से लगाया। हमारे सरों पर रहे आपका साया, हमारे सरों पर रहे आपका साया। इमाम अली शाह बाबा सलाम अलैका, सलाम अलैका। والسلام على المرسلين ثم على أرواح جميع آله وأولاده وأزواجه وذرياته أهل بيته أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم ثم على أرواح جميع أصحاب أجمعين خصوصا قريش وأنصار مهاجرين رضي الله تعالى عنهم ورضوان. ثم على أرواح جميع أصحاب التابعين أجمعين. ثم علي الدين شيخ الكل السيد الحسن والحسين حضرت سيدنا شيخ عبد القادر جعفر جيلاني رضي الله تعالى عنه. يا حضرت سيدنا شيخ عبد القادر جعفر جيلاني عبدك مريدك عزوز محتاج إليك في جميع الأمور في الدين والدنيا والآخرة، في الدين والدنيا والآخرة. المدد يا غوث الثقلين، المدد يا غوث الثقلين، المدد يا غوث الثقلين. أغثني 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 وامددني بإذن الله تعالى واغزي حاجتي وهذه اشفاء يا ولي الله، وكن واسطة بيني بين الله بحرمته بسم الله الله الصمد. يا حضرت سيدنا شيخ عبد القادر جيلاني شيخ الله. ثم على أرواح جميع أولياء الله رحمة الله عليه أجمعين، خصوصا سلطان الهند خواجہ خواجگان سیدنا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سنجری رحمت غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن. نور اللہ حسینی ولد حضرت شاہ سید محمد اسرار اللہ حسینی المعروف حضرت سید محمد امام علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ. حضرت شاہ سید محمد اسرار اللہ حسینی ثانی اور ڈاکٹر حسینی ولد حضرت شاہ سید محمد نور اللہ حسینی. سیدہ بانو صاحبہ زوجہ حضرت شاہ سید محمد نور اللہ حسینی. عمیرہ بیگم صاحبہ، قاسم بیگم صاحبہ زوجہ حضرت شاہ سید محمد اسرار اللہ حسینی المعروف حضرت سید محمد امام علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. اس خصوصی رپورٹ کو ہمارے نمائندے محمد فیاض احمد نے آپ تک پہنچایا. اب ایڈیٹر ان چیف چوائس نیوز محمد محمود اظہر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.